अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों, जरा दिल पर हाथ रखकर सुनना। आज मैं किसी मर्द का दिफा नहीं कर रही, आज मैं इस्लाम का दिफा कर रही हूँ। आज हर तरफ औरत के हुकूक की बात हो रही है, लेकिन कोई ये नहीं बता रहा औरत की जिम्मेदारियां क्या हैं। बीवी बनने के बाद इस पर क्या फर्ज आयद होता है। आज की कुछ बीवियां शोहर से ऊंची आवाज में बात करती हैं, उसकी इज्जत सबके सामने खाक में मिला देती हैं और फिर कहती हैं हमने किया क्या है। आज की ये वीडियो उन बीवियों के लिए है जो शोहर को शोहर नहीं बल्कि दुश्मन समझ बैठी हैं। आखिर तक जरूर सुनना, ये बातें सीधी कब्र तक जाती हैं। बहन, क्या तुम जानती हो निकाह क्या है? इस वीडियो के आखिर में 3 ऐसी दुआएं बताने वाली हूँ जिससे आपके शोहर के दिल में आपके लिए मोहब्बत और उल्फत पैदा होगी। निकाह सिर्फ साथ रहने का नाम नहीं, सिर्फ खर्चा लेने का नाम नहीं, सिर्फ अपनी मर्जी चलाने का नाम नहीं। निकाह इबादत है, निकाह जिम्मेदारी है, निकाह इम्तिहान है। जब तुमने कबूल है कहा था तो तुमने शोहर की इज्जत, शोहर की इताअत, शोहर का घर कबूल किया था। फिर आज क्यों मुझे इसके साथ नहीं रहना, उसकी बात बर्दाश्त नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर औरत अपने शोहर की नाफरमान हो तो उसकी नमाज, रोजा, नफिल कुछ भी कबूल नहीं होता। जरा रुक कर सोचो, नमाज पढ़ती हो, तस्बीह घुमाती हो, मगर शोहर की बात काटती हो। ये दीन नहीं, ये खुद फरेबी है। आज की औरत कहती है हम तो पढ़ी लिखी हैं, लेकिन अफसोस तालीम बड़ी तहजीब खत्म हो गई। बदतमीजी क्या है? चीखना, तंज करना, सबके सामने शोहर को जलील करना, उसके माँ बाप पर बात करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह को वो औरत सख्त नापसंद है जो शोहर के सामने जबान दराज हो। बहन, जबान से निकला हुआ जहर सालों तक घर को जलाता रहता है। शोहर की इज्जत जन्नत का रास्ता है, बच्चों की तरबियत है, घर की बुनियाद है। औरत अगर चाहे तो घर जन्नत बना दे, ना चाहे तो कब्रिस्तान बन सकता है। एक जुमला याद रखो, औरत की जुबान घर बनाती भी है और जलाती भी है। आज की औरत और सोशल मीडिया, आज इंस्टाग्राम, रील्स, यूट्यूब पर कहा जा रहा है तुम आजाद हो, तुम किसी की मत सुनो, सास को जवाब दो। ये सब क्या है? इस्लाम नहीं, इस्लाह नहीं, ये घर टूटने का एजेंडा है। बहन, शोहर कोई पत्थर नहीं, वो भी थकता है, परेशान होता है, खामोशी से बर्दाश्त करता है। जब तुम उसकी माँ को गाली देती हो, उसके सामने लड़ती हो, तो उसके दिल में मोहब्बत नहीं नफरत पैदा होती है। शोहर को उसकी माँ से दूर करने वाली औरतें अपना अंजाम सुने, सच्चाई तो सुनो। जरा तसव्वुर करो, वो माँ जिसने बुखार में रातें जाग कर गुजारी, जिसने खुद भूखी रहकर बेटे को खिलाया, जिसने अपनी ख्वाहिशें मार दी, जिसने रात रात भर तुम्हारे शोहर के लिए जाग कर अपनी नींदें हराम की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत माँ के कदमों तले है। अब खुद पूछो अपने आप से, जिसके कदमों तले जन्नत है, क्या उससे नफरत कराना जन्नत का रास्ता हो सकता है? क्या तुम अपने शोहर को जन्नत में जाने से रोक रही हो? जरा इस बात पर तो गौर करो, क्या तुम अपने शोहर को जहन्नुम में जाने का जरिया बन रही हो? आज की कुछ औरतें कहती हैं अगर वो माँ के साथ रहा तो मैं नहीं रहूंगी। बहन, ये जुमला मोहब्बत नहीं, गैरत नहीं, खुददारी नहीं, ये शैतान का सबसे बड़ा खतरनाक हथियार है। हदीस का मफहूम है, जिसने रिश्ते तोड़े अल्लाह उससे अपना ताल्लुक तोड़ लेता है। सोच लो, अगर अल्लाह नाराज हो गया तो शोहर, घर, बच्चे क्या काम आएंगे? कुछ भी नहीं। शोहर 2 कश्तियों का मुसाफिर बन जाता है। एक तरफ माँ जिसने पैदा किया, दूसरी तरफ बीवी जिसे निभाना है, और बीच में शोहर खामोश टूटा हुआ। जब तुम बार बार माँ की शिकायत करती हो, बातों को बढ़ा चढ़ा कर पेश करती हो, रुलाती हो, दबाव डालती हो, तो शोहर मुस्कुराना छोड़ देता है, बातें छुपाने लगता है और आखिरकार दिल से टूट जाता है। सुनो, सच क्या है, बुरा मत मानना। ज्यादातर आग बावर्ची खाने से नहीं बल्कि जुबान से लगती है। सास अगर कुछ कह दे, बहू दिल में रख लेती है, फिर शोहर को बढ़ा चढ़ा कर बताती है, फिर आंसू, इल्जाम, धमकी। बहन, हर बात जंग नहीं होती, हर खामोशी जुल्म नहीं होती। कभी कभी बर्दाश्त भी इबादत बन जाती है। नफरत फैलाने वाली औरत इबादत के बावजूद जहन्नुम में जाएगी। हजरत आयशा से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरत जो नमाज रोजे की पाबंद है मगर अपने पड़ोसियों और अपने घर वालों को जबान से तकलीफ देती है, वो जहन्नुम में जाएगी। सोचो, नमाज भी, रोजा भी, मगर जुबान से जहर, ये कौन सा दीन है? एक औरत ने शोहर को माँ से अलग कर दिया, अलग घर ले लिया। आइए मैं आपको यहाँ एक सच्चा वाकया सुनाती हूँ। आपको रुला देने वाले वाकया है।
ایک عورت نے شوہر کو ماں سے الگ کر دیا، الگ گھر لے لیا، خود کو فاتحہ سمجھا۔ کچھ سال بعد شوہر فالج کا شکار ہوا، بیوی پر بوجھ بن گیا۔ وہی عورت کہنے لگی تمہاری ماں ہوتی تو سنبھال لیتی، مگر ماں وہ تو پہلے ہی دل ٹوٹنے سے مر چکی تھی۔ سبق، ماں کو ہٹانے والی آخرکار خود ہٹ جاتی ہے۔ نیک بیوی جو گھر جوڑتی ہے، نیک بہو وہ نہیں جو ساس کو جواب دے، شوہر کو ماں سے لڑائے۔ نیک بہو وہ ہے جو صبر کرے، عزت دے، شوہر کو سکون دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں بہترین وہ عورت وہ ہے جو شوہر کو خوش رکھے۔ آج کی عورت کے لیے کھلا پیغام، شوہر کی ماں تمہاری دشمن نہیں، شوہر تمہارا غلام نہیں، نکاح جنگ نہیں۔ اگر تم نے نفرت بوئی ہے تو آنسو کاٹنے پڑیں گے۔ آج کی عورت کہتی ہے میں کیوں مانوں، وہ کون ہوتا ہے مجھے حکم دینے والا؟ بہنوں، یہ سوال اسلام کے خلاف ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں ایک عورت کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا، بہت نماز پڑھتی ہے، بہت روزے رکھتی ہے، مگر شوہر اور پڑوسیوں کو تکلیف دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ جہنم میں جائے گی۔ اور ایک دوسری عورت کم عبادت مگر شوہر کا خیال، زبان پر قابو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ جنتی ہے۔ فیصلہ عبادت سے نہیں اخلاق سے ہوتا ہے۔ میری پیاری بہنوں، عورت کی زبان تلوار سے زیادہ تیز، زہر سے زیادہ خطرناک۔ ایک جملہ تمہاری ماں ایسی ہے، یہ جملہ شوہر کا دل چیر دیتا ہے، محبت کو مار دیتا ہے، گھر کو قبر بنا دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو وہ اچھی بات کرے یا خاموش رہے۔ نیک بیوی وہ نہیں جو ہر بات پر خاموش رہے، ظلم برداشت کرے، بلکہ نیک بیوی وہ ہے جو حکمت سے بات کرے، زبان کو قابو میں رکھے، شوہر کی عزت کرے، گھر جوڑنے کا ہنر جانتی ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا کا سب سے بہترین خزانہ نیک بیوی ہے۔ شوہر کو عزت دے۔ شوہر کا دل جیتنے کے 7 اسلامی اصول۔ نمبر 1، شوہر کو عزت دو۔ نمبر 2، اس کے سامنے شکوے کم رکھو۔ نمبر 3، اس کی ماں کی عزت کرو۔ نمبر 4، سب کے سامنے شوہر کا دفاع کرو۔ نمبر 5، اس کے لیے دعا کرتے رہو۔ نمبر 6، شکر گزار بن کے رہو۔ نمبر 7، غلطی پر نرمی سے سمجھاؤ۔ یاد رکھو مرد کی انا نہیں، عزت اس کی کمزوری ہے۔ بہنوں، ساس کو جیتنے کے لیے بحث نہیں، زبان نہیں، آنسو نہیں، بلکہ احترام، خدمت، دعا، ایک پیالی چائے، ایک نرم جملہ، ایک خاموش مسکراہٹ، یہ وہ ہتھیار ہے جو دل فتح کر لیتے ہیں۔ گھر میں سکون لانے کے 5 عملی نسخے۔ نمبر 1، دن کی شروعات دعا سے کرو، نماز سے کرو۔ نمبر 2، شوہر کے آنے پر شکایت نہیں، مسکراہٹ دو۔ نمبر 3، بچوں کے سامنے لڑائی نہ کرو۔ نمبر 4، راز باہر نہ کرو۔ نمبر 5، شکر کی عادت ڈال لو۔ قرآن کہتا ہے دلوں کو سکون صرف اللہ کے ذکر سے ملتا ہے۔ وہ دعائیں جو شوہر کا دل بدل دیتی ہیں، دعا ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی۔ نمبر 2، یہ بھی ایک دعا ہے اللہم الف بین قلوبنا۔ ایک اور دعا ہے ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین۔ یہ 3 دعا ہم نے آج آپ کو سکھایا ہے، اس میں سے کوئی بھی دعا اگر آپ کا شوہر بدتمیز ہو، بدمزاج ہو، تو آپ وہ دعا پڑھ کے اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آئیے آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں۔ ایک عورت سخت زبان، نفرت، ضد، پھر اس نے زبان بدلی، دعا شروع کی، احترام سیکھا۔ چند مہینوں میں شوہر بدل گیا، ساس رو پڑی، گھر میں سکون آ گیا۔ تبدیلی لڑائی سے نہیں، نیت سے آتی ہے۔ اللہ سے دعا کرو میری بہنوں، اگر آپ کے شوہر بدمزاج ہیں تو اللہ سے دعا کرو، اپنی آخرت برباد نہ کرو، اپنی دنیا سنوارنے کے لیے آخرت برباد نہ کرو۔ میری بہنوں، وقت رہتے سنبھل جاؤ، کیونکہ شوہر کا دل ایک بار ٹوٹا تو جڑتا نہیں۔ بچے خاموشی سے برباد ہو جاتے ہیں اور پچھتاوا بہت مہنگا پڑتا ہے۔ تم گھر توڑنے نہیں آئی تھی، تم جنت کمانے آئی تھی۔ شوہر تمہارا دشمن نہیں، ساس تمہاری مقابل نہیں، یہ سب تمہاری آزمائش تھی۔ آخر میں دعا ہے یا اللہ ہماری عورتوں کو ہدایت دے، ہماری بیٹیوں کو صبر دے، ہماری بہنوں کو حکمت دے اور ہمارے گھروں کو جنت بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ تو میری پیاری اسلامی بہنوں، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں اور بہنوں کو ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کی ایک شیئر کی وجہ سے کسی کا گھر ٹوٹنے سے بچ جائے۔ اور آپ کے کوئی بھی سوالات ہو تو کمنٹ باکس میں اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ سب کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پھر ملیں گے اپنی اگلی ویڈیوز میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔